बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत को थप्पड़ क्यों मारा और मलकुल मौत की एक आंख बाहर कैसे निकल आई और मलकुल मौत ने अल्लाह ताला से क्या शिकायत लगाया और अल्लाह ताला ने उन्हें क्या सजा सुनाई। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की मौत का इरादा फरमाया, यानी कि अल्लाह ने जब चाहा कि अब मूसा को मौत देनी है, तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने अपने मौत के फरिश्ते को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भेजा, यानी कि मलकुल मौत को ये हुक्म दिया कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाएं और उनकी रूह कब्ज करके ले आए। याद रखिए दोस्तों कि नबियों को भी मौत आती है, लेकिन यह सिर्फ एक लम्हे के लिए आती है, फिर उनको हमेशा हमेशा के लिए जिंदा कर दिया जाता है। लेकिन जब नबियों को मौत आती है तो उस वक्त मौत का फरिश्ता उनकी बारगाह में बड़े ही अदब के साथ में पेश आता है। अब अल्लाह ताला का हुक्म पाते ही मौत का फरिश्ता यानी कि मलकुल मौत हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और आने के बाद कहने लगे, ऐ मूसा, मैं आपको लेने के लिए आया हूँ, चलिए आपका वक्त पूरा हो चुका है। ये सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम ये क्या कह रहे हो और कहाँ पर चलना है? तो हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम कहने लगे कि मैं मौत का फरिश्ता हूँ और आपको लेने के लिए आया हूँ। ये बात सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अच्छा, तो तुम मुझे मारने के लिए आए हो, तो मुझे मौत देने के लिए आए हो। तो इतना सुनते ही ये मौत का फरिश्ता कहने लगा कि हाँ, मैं आपको मारने के लिए आया हूँ, मैं आपकी रूह कब्ज करने के लिए आया हूँ। बस इतना सुनना था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम नाराज हो गए और आपने मौत के फरिश्ते को यानी कि मलकुल मौत को एक जोरदार थप्पड़ जड़ दिया और थप्पड़ इतना जोरदार था कि वह सीधा मलकुल मौत के चेहरे पर जाकर लगा, जिससे हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम की एक आंख बाहर आ गई। तो दोस्तों, देखा आपने, ये है अल्लाह वालों की शान। ये नबियों का मर्तबा है कि उन्होंने मौत के फरिश्ते को भी तमाचा लगा दिया और तमाचा मार कर कहने लगे कि तुम में इतनी हिम्मत है कि तुम मुझको मारोगे। तो दोस्तों, हमारे लिए तमाचा लगाने की तो दूर की बात है, अगर कोई मलकुल मौत का नाम बेअदबी से ले ले तो उसकी रूह कांप जाए। लेकिन ये तो अल्लाह के नबी की शान है कि उन्होंने मौत के फरिश्ते को भी थप्पड़ मार दिया। तो दोस्तों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जैसे ही मौत के फरिश्ते को थप्पड़ मारा तो वह थप्पड़ इतना जोरदार था कि उससे मलकुल मौत की एक आंख बाहर निकल आई। मौत का फरिश्ता अपनी एक आंख हाथ में लेकर अल्लाह की बारगाह में पहुंचा और कहने लगा कि अल्लाह, आपने मुझे एक ऐसे शख्स की रूह कब्ज करने के लिए भेज दिया जो मरना ही नहीं चाहता है और उसने तो मुझे एक जोरदार थप्पड़ भी मार दिया है। ये सुनकर अल्लाह की रहमत में गोया की मुस्कुराया और फिर इरशाद हुआ कि ऐ इजराइल, जब तुम उनकी बारगाह में गए तो उनसे जाकर तुमने क्या कहा था? हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम कहने लगे, या अल्लाह, मैंने कहा कि चलिए मैं आपको लेने के लिए आया हूँ। बस इसी बात पर वह नाराज हो गए और उन्होंने मुझे एक थप्पड़ मार दिया। तो ये सुनकर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ऐ इजराइल, अगर तुम उनकी बारगाह में जाओ तो अदब के साथ में जाना तय है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप गौर करें, इसके अलावा अपने मौत के फरिश्ते को भी नबी के दरबार में अदब सिखा रहा है, यानी कि जब अल्लाह को ये पसंद है कि जब मेरे महबूब के दरबार में जाओ तो अदब के साथ में जाओ। तो आज हमारे यहाँ ऐसे ऐसे बेहुदा लोग पैदा हो गए हैं जो ये कहते हैं कि नबियों की तो कोई शान ही नहीं है और नबियों का तो कोई मुकाम ही नहीं है। जो लोग नबियों को अपने जैसा मानते हैं उनको ये सोचना चाहिए, क्या वह अल्लाह के मौत के फरिश्ते को थप्पड़ मार सकते हैं? हरगिज नहीं, क्योंकि मौत के फरिश्ते का तो नाम सुनकर बड़े बड़ों की हालत खराब हो जाती है। और अल्लाह के वह महबूब बंदे हैं जो मौत के फरिश्ते को भी तमाचा लगा सकते हैं और ऐसी सूरत में अल्लाह भी उन पर नाराज नहीं होता। अल्लाह भी उनको ये नहीं कहता कि जब मैंने अपने फरिश्ते को आपके पास भेजा तो आपने उसको थप्पड़ क्यों मारा, बल्कि अल्लाह अपने मौत के फरिश्ते से ये फरमा रहा है कि तूने उनका आदर क्यों नहीं किया, तू मेरे महबूब की बारगाह में अदब से क्यों नहीं गया, और अभी जाना तो उनकी बारगाह में अदब के साथ में जाना। तो दोस्तों, अब आप यहाँ पर सोचिए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के अदब का ये हाल है तो अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मर्तबा होगा, उनकी क्या शान होगी। तो दोस्तों, उसके बाद में वह अल्लाह का मौत का फरिश्ता यानी कि मलकुल मौत फिर से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक बैल लेकर हाजिर हुए और बड़े ही अदब के साथ में मौत का फरिश्ता अर्ज करने लगा,
اے موسیٰ علیہ السلام، اس بیل پر آپ اپنا ہاتھ رکھ دیجئے، جتنے بھی بال آپ کے ہاتھ کے نیچے آئیں گے اللہ کے حکم سے اتنے ہی سال آپ کی عمر بڑھا دی جائے گی۔ یہ سن کر اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر کیا ہوگا، یعنی کہ پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ تو ملک الموت نے کہا کہ پھر تو وہی ہوگا جو اللہ چاہے گا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تو پھر اللہ کی کیا چاہت ہے؟ تو پھر موت کے فرشتے نے کہا تو پھر آپ کو بھی موت آئے گی، یعنی کہ پھر آپ کو بھی یہاں سے چلنا ہوگا۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب کل مجھ کو چلنا ہی ہے تو پھر آج ہی کیوں نہیں؟ یعنی کہ آپ کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جب مجھے چلنا ہی ہے تو پھر میں آج ہی آپ کے ساتھ میں چلتا ہوں، لیکن آپ اللہ سے ذرا یہ کہیں کہ اللہ مجھے تھوڑی دیر کی مہلت دے دے تاکہ میں تیاری کر سکوں۔ تو دوستوں، آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو مہلت نہیں دیتا۔ جب کسی کی موت کا وقت قریب آ جاتا ہے تو پھر اللہ کسی کو چند منٹ کی بھی مہلت نہیں دیتا، مگر یہ اللہ کے محبوب بندوں کی شان ہے جو اللہ سے تھوڑی دیر کی مہلت کے لیے عرض کرنے لگے، جو اللہ سے تھوڑی دیر کی مہلت کے لیے عرض کر رہے ہیں۔ یعنی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے موت کے فرشتے سے کہا کہ وہ تھوڑی دیر کے لیے مہلت دے تاکہ میں اپنے بیٹوں سے مل سکوں۔ تو دوستوں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو سب سے چھوٹا بیٹا تھا وہ بہت چھوٹا تھا، اس کو پھر آپ نے اپنے گلے سے لگایا اور رونے لگے، پھر گلے لگاتے پھر رونے لگتے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک باپ کا دل ہوتا ہی ایسا ہے، اسے اپنی اولاد کی بہت فکر ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، آج اپنے رب سے ملنے میں اتنی تاخیر کیسے؟ اور اس سے پہلے جب میں آپ کو کوہ طور پہاڑی پر بلاتا تھا تو آپ دوڑے دوڑے چلے آتے تھے۔ اس سے پہلے جب میں آپ کو کوہ طور کی پہاڑی پر باتیں کرنے کے لیے بلاتا تھا تو آپ بھاگے بھاگے چلے آتے تھے۔ اے موسیٰ، آج تو میں تمہیں اپنا دیدار کرانے کے لیے بلا رہا ہوں، تو پھر آج اتنی دیری کیوں ہے؟ کیا تم کو اپنے رب سے ملنے کی خواہش نہیں ہے؟ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یا اللہ، مجھ کو آپ سے ملنے کی خوشی ضرور ہو رہی ہے، مگر ساتھ میں مجھے میرے چھوٹے بیٹے کی فکر بھی ہو رہی ہے۔ آج میرے اس چھوٹے بیٹے کی محبت نے میرے پیروں میں زنجیر ڈال دیا ہے۔ یا اللہ، یہ سوچ رہا ہوں کہ میرے جانے کے بعد میں میرے اس چھوٹے بیٹے کا کیا ہوگا؟ میرا یہ بچہ یتیم ہو جائے گا، میرا یہ سب سے چھوٹا بیٹا ہے، میرے جانے کے بعد میں اس کا کیا حال ہوگا؟ اس کی روزی روٹی کا کیا حال ہوگا؟ اس کے کھانے پینے کا کیا حال ہوگا؟ بس اتنا سنتے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے موسیٰ، تب تو دیری کر رہا تھا اپنے اس بیٹے کی وجہ سے، اب ذرا ہم بھی دیری کروا دیتے ہیں اور تجھے یہ بتا دیتے ہیں کہ تمہارے اس بیٹے کا کیا ہوگا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ، اپنے سامنے جو تمہیں دریا دکھ رہا ہے اس پر اپنا عصا مارو۔ ارشاد الہی پاتے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریا پر اپنا عصا مارا، عصا مارتے ہی دریا پھٹ گیا، اور جیسے ہی دریا پھٹا تو دریا کی تہ میں ایک چھوٹا سا پتھر پڑا ہوا تھا۔ اللہ نے فرمایا اے موسیٰ، اب اس پتھر پر بھی ذرا اپنا عصا مارو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر سے اس پتھر پر بھی اپنا عصا مار دیا، عصا مارتے ہی اس پتھر کے دو ٹکڑے ہو گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ اس پتھر کے اندر ایک چھوٹا سا کیڑا بیٹھا ہوا ہے، اور اس کیڑے کے منہ میں ایک ہرے رنگ کا پتا ہے، اور وہ کیڑا اس پتے کو کھا رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ دریا کی تہ میں ایک پتھر تھا، پتھر کے بیچ میں ایک کیڑا تھا جہاں پر ہوا پانی بھی پہنچ نہ سکے، مگر اس کے منہ میں ایک ہرے رنگ کا پتا ہے جسے وہ کھا رہا ہے۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت حیران ہوئے اور اللہ کی قدرت پر قربان ہونے کو دل چاہا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ اے موسیٰ، دریا کی تہ میں ایک پتھر کے بیچ میں ایک کیڑا اور کیڑے کے منہ میں پتا، جب ہم اس کیڑے کو رزق پہنچا سکتے ہیں جہاں پر ہوا پانی بھی نہ پہنچ سکے، تو پھر تمہارا یہ بیٹا تو پھر بھی ایک انسان ہے۔ جب ہم پتھر کے اندر کے کیڑے کو نہیں بھول سکتے تو پھر تمہارے اس بیٹے کو کیسے بھول جائیں گے؟ مخلوق کو ہم نے پیدا کیا ہے تو پھر اس کے رزق کی ذمہ داری بھی ہماری ہے۔ تو دوستوں، بندہ اگر وفادار بن جائے، اللہ پر مکمل بھروسہ کرنے لگ جائے، تو پھر اللہ اپنے بندوں کی ہر مشکل کو مٹا دے گا۔ اور اگر آپ کو بھی اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ ہے تو آپ اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک کریں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کریں۔ تو دوستوں، کیسا لگا آج کا یہ ویڈیو کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ تو دوستوں، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔